उसके घर में सांप था, निकला, घर के लोग उसको मारना चाहते थे, वो सांप पकड़ने का आदी था। उसने बहादुरी की बुनियाद पर उसको मारने नहीं दिया, और बाद में कुछ दिनों के बाद उसी सांप ने उसको डसा और उसके बाद उस शख्स का इंतकाल हो गया। अल्लाह उस बंदे की मगफिरत फरमाए। बहरहाल जिसकी मौत जिसमें लिखी होती है तो उसको उसी में मौत आती है, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम का फरमान है कि ईजा देने वाली चीज या तकलीफ देने वाला जानवर नजर आए तो तुम उसको वहीं पर कत्ल कर दो। बल्कि यहां तक फरमाया गया, फुक़हा फरमाते हैं कि उसको नमाज तोड़कर कत्ल करो, सांप अगर नजर आए, क्योंकि वो तुम्हें डसेगा ही। हमारे मजहब में डसने वाली चीजों को, ईजा देने वाली चीजों को खत्म करने का हुक्म दिया गया है। अब कभी कभी ऐसा भी होता है कि जिन्नात भी सांप की शक्ल में आते हैं, तो हमारे बुजुर्गों ने फरमाया कि अगर आपको ऐसा शुबा होता है कि ये जिन्नात सांप की शक्ल में आ गया है, तो आप ये कह दे कि चले जाएं, यहां से चले जाओ, दोबारा कह दे चले जाओ, तीसरी बार कह दो चले जाओ, फिर भी ना जाए तो आप उसको मार डालें, आप पर कोई गुनाह नहीं है। इस सिलसिले में हमारी जमात के बहुत बड़े बुजुर्ग हुजूर सैयदी सरकार इमाम शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह का एक वाकया हमारे बुजुर्ग बयान करते हैं। वाकया यूं हुआ कि शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह ताला अलैह के घर में एक सांप निकला, और सांप निकला तो आपने उसको मार डाला। जब आपने उसको मार डाला सांप को, तो चूंकि वो इत्तेफाक से जो जिन्नात का बादशाह था उसका शहजादा था, और वो सांप की शक्ल में शाह साहब के घर में आ गया था। शाह साहब ने उसको मार डाला। जब मार डाला तो जिन्नात के बादशाह को खबर हुई कि अब्दुल अजीज नाम के कोई मुहद्दिस दिल्ली में रहते हैं, उन्होंने मार डाला मेरे बेटे को। तो उसने चंद जिन्नात को भेजा इंसान की शक्ल में, क्योंकि जिन्नात जो है वो बहुत मुख्तसर वक्त में कहां से कहां पहुंच सकते हैं, वो शक्लें भी बदल सकते हैं। तो अब ऐसा हुआ कि वो आए, शाह साहब के दरवाजे पे दस्तक दी, दरवाजा खुला तो शाह साहब से कहा कि आपसे काम है, जरा बाहर आए। जैसे ही बाहर आए तो कहा चलिए हमारे बादशाह ने आपको बुलाया है। चंद कदम चले तो क्या देखा कि दिल्ली तो खत्म हो गया, लेकिन एक नई बज़्म में आप तशरीफ ले गए, जहां पर बहुत सारे लोग मौजूद थे, अजीब अजीब चेहरे वाले, और वहां पर एक बज़्म सजी हुई थी और एक बादशाह बैठा हुआ था। शाह साहब को ले जाके कहा कि यही मुजरिम है। शाह साहब ने कहा मैंने क्या जुर्म किया है? तो बादशाह ने कहा आपने मेरे बेटे को कत्ल किया। शाह साहब ने फरमाया मैंने किसी के बेटे को कत्ल नहीं किया। कहा वो जो सांप आपके घर में था वो मेरा बेटा था। शाह साहब ने फरमाया तेरा बेटा था या कौन था मुझे नहीं पता, मैं तो इतना जानता हूं कि मेरे हुजूर का फरमान है कत्लुल मुज़ी क़ब्लुल इज़ा, ऐसी चीज को कत्ल कर दो जो तुम्हें इज़ा पहुंचाए, और इससे पहले उसको कत्ल कर दो कि वो तुम्हें ईजा पहुंचाए। ईजा पहुंचाने से पहले तुम ईजा पहुंचाने वाले जानवर को कत्ल कर दो। मैंने तो हुजूर के फरमान पे अमल किया है। अब आप बादशाह जिन्नों के और आप कहते हैं कि मेरे बेटे को कत्ल कर दिया तो हम भी तुम्हें कत्ल करेंगे। मैंने हुजूर के फरमान पे अमल किया है, आप कैसे मुझे कत्ल कर सकते हैं? तो बादशाह ने कहा क्या ये हुजूर की हदीस है? उन्होंने कहा बिल्कुल हुजूर की हदीस है। कहा हमें नहीं पता कि हुजूर की हदीस है। तो शाह साहब ने फरमाया आपको नहीं पता तो मैं क्या करूं? मुझे पता है कि हुजूर की हदीस है, मैंने उस पर अमल किया है। कोई जरूरी तो नहीं ना कि हुजूर की हर हदीस हर बंदे को याद हो। तो उस बादशाह ने कहा ठीक है, अगर ये बात है तो अभी फैसला हो जाएगा। कहा एक काम करो, मदीना मुनव्वरा जाओ और जा करके वहां पर बहुत सारे जिन रहते हैं जिन्होंने रसूलुल्लाह की ज़ियारत की है, जो हुजूर की महफिलों में बैठे हैं, उनमें से बुजुर्ग जिन को जो सहाबी है उनको बुला करके लाओ कि वो आकर के फैसला करेंगे कि शाह अब्दुल अजीज सही कहते हैं या बादशाह सही कहता है। बस चंद जिन गए और थोड़ी देर में वापस आए तो देखा कि एक बहुत नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग तशरीफ लाए और बहुत बूढ़े हो चुके हैं। जैसे ही उनको देखा सारे जिन्नात खड़े हो गए और जिन्नों का बादशाह भी खड़ा हो गया और अपने तख्त पर जिन्नों के बादशाह ने उस बुजुर्ग को बिठाया और वो खुद दूसरी तरफ बैठा। ये अदब किया, एहतराम किया।
اور آنے والے بھی وہ جن صحابی تھے، یعنی جنوں کی عمر بہت زیادہ ہوتی ہے نا، تو جن صحابی تھے، سب کا احترام کیا۔ تب بادشاہ نے کہا حضور آپ کی بارگاہ میں ایک مقدمہ ہے، مقدمہ یہ ہے کہ یہ شخص کہتا ہے کہ حضور کی حدیث ہے قتل الموذی قبل الایذاء، کہ موذی کو قتل کرے اس سے پہلے کہ وہ ایذا پہنچائے، اور جس نے میرے بیٹے کو قتل کیا وہ جب سانپ کی شکل میں تھا، اور یہ کہتا ہے کہ جب کوئی جن جس شکل میں ہوگا تو حکم اس چیز کا ہوگا، اصل کا حکم نہیں ہوگا، یعنی جنات اگر سانپ کی شکل میں گیا اب اس کو مار دیا گیا تو جنات کو مارنے کا گناہ نہیں ہوگا کیونکہ وہ سانپ کی شکل میں گیا کیوں؟ اب آپ بتائیں، بادشاہ یہ کہتا ہے کہ یہ حدیث میرے علم میں نہیں ہے، اور یہ کہتا ہے کہ یہ حدیث ہے، اللہ اکبر، یہ دلی کا محدث ہے۔ تو اس وقت وہ جن صحابی نے اپنے لبوں کو جنبش دی، شاہ عبدالعزیز اندر ہی اندر سے خوش ہو رہے تھے، چلو اچھا ہوا یہ حادثہ ہو گیا، اس لیے کہ اس حادثے کی وجہ سے میں نے اس صحابی کی زیارت کر لی کہ جس نے اپنی نگاہوں سے میرے مصطفیٰ کا چہرہ دیکھا ہے، اگرچہ یہ جنات ہے لیکن ان کی زیارت ہو گئی، ان کی آنکھوں کی زیارت ہو گئی۔ تو وہ جنات صحابی نے کہا بالکل یہ سچ کہتا ہے، کیونکہ جس محفل میں میرے نبی نے یہ حدیث پڑھی تھی اس محفل میں میں خود موجود تھا۔ سبحان اللہ۔ تو دیکھیے ایسا ہوا، تو فرمایا انہوں نے شاہ عبدالعزیز صاحب نے، اسی لیے بعض لوگ کہتے ہیں کہ شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ تعالی علیہ کو بعض لوگوں نے تابعی بھی کہا ہے کہ انہوں نے صحابی جن کی زیارت کی ہے اور ان آنکھوں کو دیکھا ہے۔ میرے امام اہل سنت کہتے ہیں نا، جو آنکھیں رسول پاک کو دیکھتی ہے پھر اس کی شان کیا ہوتی ہے، خدا ان کو کس پیار سے دیکھتا ہے جو آنکھیں ہیں محو لقائے محمد۔ تو وہ شاہ صاحب نے فائدہ اٹھایا، کہا کہ حضرت آپ صحابی ہیں تو ایک کام کریں کہ ذرا وہ حدیث کی جو سند آپ تک آتی ہے ذرا اس کی اجازت مجھے بھی عطا فرما دیں۔ تو اب اس طریقے سے ہو گیا، کس طریقے سے ہو گیا؟ اس طریقے سے کہ شاہ صاحب کو اجازت ملی اس جن صحابی سے، اور وہ رسول اللہ سے روایت کرتے ہیں، تو ایک واسطے سے شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ تعالی علیہ حضور سے روایت کرنے لگے، اور پھر وہی شاہ عبدالعزیز سے شاہ آل رسول احمدی کو اجازت ملی، تو وہ دو واسطوں سے اجازت وہ کرنے لگے، اور اس کے بعد جو ہے شاہ آل رسول سے امام احمد رضا کو اجازت ملی، تو وہ تین واسطوں سے رسول پاک سے، اس طریقے سے اس کو یہ ایک روحانی سلسلہ، اس کو ہم جو ہے جسمانی یا ظاہری تو پر محمول تو نہیں کرتے، لیکن یہ ایک روحانی سلسلہ ہے جس کی برکت ہمارے بزرگوں کو نصیب ہوئی ہے، اور یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے میرے، اور کچھ ہمارے اسلاف جو بہت بڑا دل رکھتے ہیں، اگر اس کو کوئی جسمانی طور پر بھی محسوس کر لے یا اس کی برکتوں کا اعلان کر دے تو کوئی عیب کی بات نہیں ہے۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں تو حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے سانپ کو یہ سوچ کر کے چھوڑ دیا کہ اس کی ناگن مجھ سے بدلہ لے گی، ناگن مجھ سے بدلہ لے گی، تو وہ ہم میں سے نہیں ہے، یعنی سانپ نظر آئے تو اس کو قتل کر دینا چاہیے۔ ہمارے مذہب میں سانپ کو دودھ پلانا نہیں ہے، اپنا مذہب اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ سانپ کو دودھ پلائیں، آپ دودھ پلائیں کہ کھیر پلائیں، وہ آپ کو ڈسے گا بہرحال، اس لیے سانپ کو پالنے کی اجازت نہیں ہے، اسلام نے سانپ پالنے کی اجازت نہیں دی۔ حضور فرماتے ہیں سانپ جہاں نظر آئے اس کو قتل کر دیا جائے، اور میرے امام کہ شہزادے حضور سیدی مفتی اعظم فرماتے ہیں دشمن جاں سے کئی بدتر ہے دشمن دین کا، دشمن جاں سے کئی بدتر ہے دشمن دین کا، ان کے منکر سے کبھی ان کا گدا ملتا